नाज़रीन, सिंध की सियासत का दर्जा हरारत इस वक्त बहुत बुलंद हो चुका है। सिंध के वज़ीर आला मुराद अली शाह और गवर्नर सिंध कामरान टसूरी जो है वो एक दूसरे के आमने सामने आ चुके हैं। सानहा गुल प्लाजा को लेकर जो है वो दोनों एक दूसरे पर जो है वो इल्ज़ामात की बौछार कर रहे हैं। अपने इल्ज़ामात में जो है वो दोनों जो है वो एक दूसरे को इस साहने का बराह रास्त या बिलवास्ता ज़िम्मेवार ठहराते हुए दिखाई दे रहे हैं। पहले सुनिए वज़ीर आला सिंध जो है वो सिंध असम्बली में इस सानहे को लेकर क्या फरमा रहे हैं। तरफ से और मैं उम्मीद करता हूँ शैबान की तरफ से तमाम शोधा को खराज अकीदत पेश करता हूँ। हुकूमत सिंध की तरफ से उनके ओनर्स को, हर दुकान के ओनर को 5 लाख रुपए इमीडिएटली दिए जाएंगे। यानी वो मैं आज मैंने कहा है कि समरी मूव करके अप्रूव करा देंगे, तो 5 लाख रुपए फी शॉप ओनर हम वो दे रहे हैं। इसके बाद 1 करोड़ रुपए का कर्जा और टर्म्स उसके फाइनली में प्रॉबेबली 3 साल का कर्जा होगा और उसका इंटरेस्ट हुकूमत सिंध भरेगी। प्रिंसिपल उन्हें वापस करना होगा। 1 करोड़ रुपए का कर्जा जो लेना चाहे वो मिलेगा, तो उसके लिए भी हमने इंतजाम किया है। गुल प्लाजा मेरा नहीं ख्याल है, मुझे पता है कि अब वो इस काबिल नहीं है कि उसकी मरम्मत की जाए। जो ओनर्स हैं, जितनी दुकानें हैं, सिर्फ उतनी दुकानें दोबारा बनेंगी इंशाअल्लाह ताला। हुकूमत सिंध बनाएगी ये दुकानें तैयार करके। कोशिश ये होगी कि 2 साल के अंदर ये तैयार हो जाए, ताकि जब वो अपनी टेम्परेरी जगहों से वापस जहां पे पहले थे उसी जगह पे उसकी, अगर ग्राउंड फ्लोर पे थी, फर्स्ट फ्लोर पे थी, सेकंड फ्लोर पे थी, जिस जगह पे दुकान थी उसी जगह पे उसको दोबारा आबाद किया जाएगा। नाज़रीन, ये थे सिंध के वज़ीर आला सैयद मुराद अली शाह, जो अपने इस तकरीर में जो है वो इस साहने से जो लोग मुतासिर हुए हैं, मुतासिरीन के जो है वो ज़ख्मों पर मरहम रखते हुए दिखाई दे रहे हैं। लेकिन उन्होंने जो है आगे चलकर अपनी इसी तकरीर में जो कहा कि लगता ये है कि किसी के चोर की दाढ़ी में तिनका, यानी कि दूसरे मानों में उन्होंने जो है ये ताबड़तोड़ हमला जो है वो गवर्नर सिंध पर किया है। अब गवर्नर सिंध क्या कहते हैं इस साहने को लेके, अब जरा उनकी भी सुनिए। एग्जेक्टिव पावर नहीं है मेरे पास, तो कुछ भी नहीं है बकौल दूसरी सियासी जमातों के, लेकिन मेरे पास ये दिल तो है जो अल्लाह ने दिया है, जिसमें ये चीज बार बार अंदर से निकल रही है कि यार बस, और कितना जुल्म करोगे, और कितना और डराओगे, सीट से हटा देंगे फलाना। अरे हटाओ यार, अगर आवाज भी नहीं उठा सकते, दूसरों के जमीर को नहीं जगा सकते, आपको अगर सही बात बताएं तो आपको गुस्सा आ जाए, आप बात सुनने को तैयार नहीं है यार। जब सबको नजर आ रहा है तो आपको नजर क्यों नहीं आ रहा? अब तक उन लोगों को गिरफ्तार करके बंद कर देते यार कि तुम जिम्मेदार हो, तुम्हारी जिम्मेदारी थी वहां की, वो कहां है? अरबों रुपए की तनख्वाहें दे रहे, जिम्मेदार कहां है? जिम्मेदारों का तयन करने की क्या जरूरत है? जो मौके पर ड्यूटी पर थे, नहीं पहुंचे, नहीं आग बुझाई, लाइन अप ठहरे में उनको 1 दिन में, 1 घंटे में। ये फाइल बंद नहीं होगी, अब ये बंद नहीं होगी, मैं आपको सही बता रहा हूं। अगर ये फाइल बंद हुई तो फिर सियासत खत्म कर देनी चाहिए। मैं तो कम से कम रिजाइन दे के चला जाऊंगा, खुदा की कसम। मैं अल्लाह को हाजिर नाज़िर जानकर कह रहा हूं, जो अजाब अल्लाह हमें देगा ना कब्र में, कि तुम्हें मनसबों पे बैठाया था, तुम लोगों की जानों से खेलते रहे। बच्चों को जो ये रिहाइश है वो लाइफ टाइम के लिए दे दी गई है। तनख्वाह, क्योंकि शहीद की कोई मौत नहीं होती, कुरान कहता है कि शहीद जिंदा है, तो उसमें जो है ये जैसे तनख्वाह ओवर टाइम मिलता था वैसे ही एज इट इज चलता रहेगा 60 साल के तक। चलें, अल्लाह ताला उसकी फैमिली को सब्र भी दे। नाज़रीन, ये थे सिंध के गवर्नर कामरान टसूरी। उन्होंने तो इस वाक़े को लेकर जो है जिस किस्म की लहजा इख्तियार किया है, आपने सुना कि धमकी आमेज लहजा था। मैंने अगले प्रोग्राम में कह चुका था कि ये लहजा जो है किसी नॉर्मल गवर्नर का नहीं हो सकता, एक ऐसे गवर्नर का जो कि वफाक की अलामत होते हैं, जो कि सदर के नुमाइंदे होते हैं, जिनकी पोस्ट एक सिंबॉलिक होती है, उससे ज़्यादा उसकी कोई कानूनी इखलाकी हैसियत नहीं होती। उनका जो सदर वजीर गवर्नर होता है वो सिर्फ एक
تقریبات میں شرکت کی حد تک ہی ہوتا ہے. اس قسم کے جوشیلے، اس قسم کے خطرناک قسم کے ولولہ انگیز قسم کے بیانات دینے کے لیے نہیں ہوتا، اور نہ ہی جو ہے وہ کسی صوبائی حکومت کے معاملات میں براہ راست مداخلت کا مرتکب ہو سکتا ہے. لیکن آپ نے سنا ان کی باتیں کہ یہ فائل نہیں بند ہونے دوں گا، یہ نہیں ہوگا، یہ نہیں کروں گا، یہ وہ نہیں کروں گا، یہ کروں گا نہیں کروں گا. تو وہ کہہ سکتا ہے جس کے پاس کچھ اختیارات ہو. یہ وہ نہیں کہہ سکتا ہے کہ بات کروڑوں کی اور دکان پکوڑوں کی. بقول سندھ حکومت کی جو ترجمان خاتون تھی سعدیہ جاوید، یہی کہا تھا نا ان کے بارے میں کہ بات کروڑوں کی دکان پکوڑوں کی. تو مجھے وہی لگ رہا ہے کہ گورنر سندھ جس قسم کی دھمکیاں دے رہے ہیں اس سانحہ گل پلازا کو لے کر سندھ حکومت پر جو تابڑ توڑ حملے کریں، لگتا ہے کہ ان کے پاس کوئی اختیارات آ چکے ہیں. کوئی الادین کا جن ان کے ہاتھ لگ گیا ہے کہ وہ اس کو رگڑیں گے تو اس کے رگڑتے ہی جو ہے وہ جن آئے گا اور کہے گا کیا حکم ہے میرا، اور کہیں گے کہ مجھے یہ حکومت نہیں چاہیے سائیں سرکار کی، اسے ہٹا دو، گرا دو، تباہ کر دو، برباد کر دو. دیکھا دیکھی جو ہے سندھ حکومت خاک و خچا کی طرف سے بہہ جائے گی، اور پھر جو ہے خود موصوف جو ہے وہ سندھ کے گورنر بن جائیں گے، ایک با اختیار، ایک طاقتور ترین گورنر. جس طرح ڈاکٹر عشرت العباد تھے، یعنی کہ ان کی چلا کرتی تھی، اس طریقے سے یہ گورنر بن جائیں گے جہانداد خان کی طرح سے. تو پھر وہ یا جنرل معین الدین کی طرف سے گورنر بن جائیں گے تاکہ انہی کا سب کچھ چلے. تو جس قسم کی انہوں نے جوشیلی یا جس قسم کا جو ان کی پریس کانفرنس تھی، جو ان کا لب و لہجہ تھا، اس سے تو یہ ظاہر ہوتا ہے کہ وہ آگے چل کر کوئی گورنر راج والے گورنر بننے جا رہے ہیں. یہی وجہ ہے کہ سندھ کے وزیر اعلیٰ مراد علی شاہ کو بھی جو ہے وہ یہ کہنا پڑا کہ کچھ داڑھی میں تنکا ہے، ہم نے تو کسی پہ الزام نہیں لگایا. اس بات پہ بھی کوئی شک نہیں ہے کہ جس روز کا یہ وقوعہ ہے اس روز جو ہے گورنر ہاؤس میں ایک بڑی تقریب تھی کسی پرائیویٹ یونیورسٹی کی. تو اس میں طلباء کو ڈگریاں کی تقسیم کی جا رہی تھی، ڈگریاں دے رہے تھے. اس میں طلباء کی جانب سے جو ہے وہ آتش بازی کی گئی تھی خوشی میں. تو ظاہر ہے کہ گورنر ہاؤس میں تھی تو گورنر بھی اس میں شریک تھے، گورنر بھی تھے اور کچھ دوسرے ملکوں کے سفرا، قونصلیٹ وغیرہ یہ بھی تھے، کچھ سیاسی شخصیات بھی اس میں موجود تھی. تو گورنر کا اس میں آتش بازی کرنا کوئی معیوب نہیں ہے. وہاں واقعہ ہو گیا، اطلاع ملی اور اس کے بعد گورنر وہاں پر چلے گئے. اس میں بھی کوئی شک نہیں ہے کہ گورنر کو یہ اعزاز حاصل ہے، یہ ایک ریکارڈ ہے کہ وہ پہلی حکومتی شخصیت ہے جو کہ جائے وقوع پر پہنچے. حالانکہ یہ ان کی ذمہ داریوں میں شامل نہیں ہے، یہ کوئی ایگزیکٹو کا معاملہ ان کا معاملہ نہیں ہے. لیکن پھر بھی اخلاقی لحاظ سے کہ سندھ کے گورنر ہیں، تاجر برادری کا معاملہ ہے، وہ وہاں پر جو ہے دبے پیر سب سے پہلے وہاں پر پہنچے. حالانکہ یہ ایڈمنسٹریٹر کراچی کی ذمہ داری تھی، انہیں پہنچنا چاہیے تھا. یہ ذمہ داری تھی بلدیات کے وزیر جو ہیں ان کے ناصر شاہ، جو بڑی بڑی باتیں کرتے ہیں، انہیں وہاں پر جانا چاہیے، وہ بھی نہیں گئے. یہ ذمہ داری بنتی ہے خود ہوم سیکرٹری کی، ذمہ داری بنتی ہے وزیر داخلہ ضیاء النجار کی، اور سب سے بڑھ کر وزیر اعلیٰ مراد علی شاہ کی ذمہ داری بنتی ہے. کوئی بھی نہیں گئے ماں سوائے گورنر سندھ کے. تو گورنر سندھ کے وہاں جانے پر جو ہے تو ان کو تو سراہنا چاہیے، ان کی پذیرائی ہونی چاہیے. جس طرح پذیرائی جو ہے تاجروں میں ہوئی، جو متاثرین میں انہوں نے ان کے حق میں نعرے لگائے. یہی کام جو ہے خود وزیر اعلیٰ کو، سندھ حکومت کو کرنا چاہیے تھا. لیکن بقول جو ہے گورنر ہاؤس کے لوگوں کی کہ خود وزیر اعلیٰ تو اس وقت جو ہے دم والا گوشت جو ہے وہ حیدرآباد کے کسی ریسٹورنٹ میں نوش فرما رہے تھے، تعاون کر رہے تھے. انہیں پرواہ نہیں تھی کہ کراچی جل رہا ہے، کراچی کے تاجر مر رہے ہیں، لٹ رہے ہیں. انہیں کوئی پرواہ نہیں تھی، کوئی ٹیلی فون تک انہوں نے کرنا گوارا نہیں کیا. 48 گھنٹے بعد جو ہے نمودار ہوتے ہیں خود ایڈمنسٹریٹر کراچی، اور اس کے بعد سب کے سب پہنچ جاتے ہیں فوٹو سیشن کے لیے، اور پھر جو ہے وہ رونا دھونا شروع کر دے. حیرت کی بات ہے کہ دونوں طرف سے جو ہے ایک دوسرے پر تابڑ توڑ حملے کیے جا رہے ہیں، چاہے وہ گورنر کی طرف سے ہو یا پھر سندھ حکومت کی طرف سے. لیکن کوئی بھی یہ کہنے کو تیار نہیں کہ یہ واقعہ ہوا کیسے، واقعے کے ذمہ داران کون ہیں، ان کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے. سب کے سب اسے اتفاقیہ واقعہ قرار دے رہے ہیں. لیکن میں پروگرام میں جو ہے وہ حساس اداروں کی رپورٹ کے نتیجے میں جو ہے کچھ نام پہلے میں شیئر کر چکا تھا کہ اس میں کون کون ملوث ہے. آصف، شعیب، دلشاد،
सईद भरम और रऊफ़ का मैंने जिक्र किया था, दो भाई हैं, दोनों का मुख्तलिफ सियासी जमातों से ताल्लुक है। ये मैं नहीं कह रहा हूँ, ये हसास इदारों की रिपोर्ट और ख़ुद अब पुलिस वाले भी ये कहते हैं। ये इल्ज़ामात उन पर लगे थे इस वाक़े को लेकर, लेकिन ना तो गवर्नर की तरफ से उनके नाम सामने आ रहे हैं कि इनके खिलाफ कार्रवाई की जाए, और नहीं जो है बदकिस्मती से सिंध हुकूमत की जानिब से नाम आ रहे हैं कि भी इनके खिलाफ कोई कार्रवाई की, क्योंकि दोनों के जो है वो हाथ इस मामले में जो है वो हमें बिलवास्ता या बराह रास्त जो है रंगे हुए दिखाई दे रहे हैं, इसलिए खामोशी इख्तियार की है। वज़ीर आला कहते हैं कि भाई रिपोर्ट आ चुकी है और हमने जो है कह दिया था खुद वज़ीर दाखिला को कि इसमें FIR दर्ज की जाए। सवाल ये पैदा होता है कि जब कह दिया तो FIR दर्ज क्यों नहीं अब तक हुई? और ख़ुद कोतवाल शहर एडिशनल IG कराची आज़ाद खान तनूली को ये क्यों कहना पड़ा कि ये वाक़या जो है वो इत्तिफाकिया है? बच्चे आपस में खेल रहे थे लाइटर से किसी खिलौने की दुकान में, और आग लगी रात 10 बजे। मार्केट बंद हो जाती 9 बजे 10 बजे, बच्चे खेल रहे थे, बात समझ से बाला तरे, लेकिन पुलिस जब कह रही तो हमें उसको मानना पड़ेगा कि सही कह रहे। लेकिन सवाल फिर ये पैदा होता है कि आग लग गई तो आग को फैलने किसने दिया? फायर ब्रिगेड को इतला मिल गई फौरी तौर पर, तो आने में इतनी देर क्यों लगाई? अगर आ गई फौरी तौर पर तो फिर आग बुझाने में इतनी देर क्यों लगी? क्यों 48-72 घंटे तक आग अब तक चल रही है, क्यों नहीं बुझ सकी? क्या आग बुझाने वालों को आग बुझाने का फ़न नहीं आता? गाड़ियाँ नहीं है, पानी नहीं है, केमिकल नहीं है? क्या कमी थी जिसके नतीजे में जो है इस आग को काबू ना पा सके? या आग को जलाए रहना ही मकसूद था कि जिन लोगों ने आग लगाई थी उन्होंने मना कर दिया कि भाई आप न बुझाएं ताकि काम तमाम हो जाए? अब ये खुदा बेहतर जानता है। हसास इदारों की रिपोर्ट में जो नाम थे मैंने आपके सामने दोबारा बयान कर दिए, लेकिन फिर मैं कहूँगा कि गवर्नर और सिंध के वज़ीर आला आमने सामने इस वक्त आ चुके हैं। दोनों एक दूसरे पर इस वक्त ताबड़तोड़ इस वक्त हमले कर रहे हैं। किस्मत ख़राब है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की। मैंने कहा ना कि वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा को जो कराची आए थे उनको सिंधी टोपी पहनाना, अजरक उड़ाना उन्हें महंगा पड़ा। वो गलती उनसे हो गई, पावर शो हो गया, फिर गलती पर गलती दूसरी उनकी किस्मत ख़राब थी कि ये यानी कि ये जो वाक़या हुआ, ये आग लगने वाला, ये वाक़या उनकी जड़ों में बैठ गया। वो कहते हैं ना, उस वाक़े को जो पहले गलती थी उसको तक़वियत मिली गुल प्लाजा वाले आग के वाक़े से। फिर इसमें जो उन्होंने मुजरिमाना गलत लापरवाही की, ये उनके लिए बड़ा मुसीबत बन चुका है। लेकिन होगा इतला ये कि कुछ भी नहीं होगा। गवर्नर राज की तो अफवाहें हैं, गवर्नर राज की तो तड़ी दी गई है, ऊपर से इनको शटअप कॉल मिली है, बड़ी सरकार की तरफ से शटअप कॉल मिली है इनको, इसमें कोई शक नहीं है। सबके चेहरे उतरे हुए हैं। ये जो अभी बिल्कुल सीख की तरह सीधे हो गए इस वाक़े को लेकर, तो ज़ाहिर है कि बिलावल जरदारी की तरफ से भी इनको झाड़ पड़ी है, जरदारी साहब की तरफ से भी झाड़ पड़ी है, और बड़ी सरकार की तरफ झाड़ पड़ी। तब ये जो है ये इजलास बुलाया गया, कुरान ख्वानी हुई, ये हुआ, फौरी तौर पर हम नई बिल्डिंग बना के देंगे, ये करके देंगे, वो करके देंगे। अब ये राज़ी हो गए, अब ये करने पर तुल गए। गवर्नर सिंध के उस बहुत ही खौफनाक तरीन प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद इनको खुदा याद आया कि इसको सिंध हुकूमत को, तो ये है सिंध हुकूमत की जो है बर्बादियाँ, सिंध हुकूमत की मुजरिमाना गफलत और लापरवाहियाँ, ये हैं। अब कहते हैं कि कराची एडमिनिस्ट्रेटर की छुट्टी होने वाली है, उस पर ये मलबा जो है वो गिरने जा रहा है। एक आध बंदे की इन्होंने आज ट्रांसफ़र पोस्टिंग कर दी, जो म्यूनसिपल कमिश्नर थे उनको हटा दिया, किसी खातून को उनकी जगह ले आए। लेकिन इससे मसला हल नहीं होगा। ये तो बेचारे लकीर के फ़कीर होते हैं, जहाँ से ऑर्डर आता है कि ये काम करना है, ये काम नहीं करना है, उनके ख़िलाफ़ कार्रवाई जब तक आप नहीं करोगे तो मामला जो है वो आगे नहीं बढ़ सकते। नाज़रीन, अगर ये था हमारा आज का प्रोग्राम, कैसा लगा अपना फीडबैक ज़रूर दीजिएगा। किसी को हमारी इन इतलाआत पर कोई शकूक व शुबात हो कि ये अगर मगर पर मबनी है और क्या सराइयों पर मबनी है, तो वो असल हक़ाइक़ अगर जानते हैं इस गुल प्लाजा के आग के हवाले से, तो वो हमसे रब्ता कर सकते हैं 4168573283 4168573283। चाहते थे इतना कहूँ कि पीपल्स पार्टी का होना हाना कुछ भी नहीं है। ये इस किस्म के वाक़यात जो होते हैं ये सियासी ब्लैकमेलिंग में टूल के तौर पर इस्तेमाल किए जाते हैं काम निकलवाने के लिए। अब ज़ाहिर है कि 18वीं तरमीम वाला मामला है और 28वीं तरमीम वाला मामला है,
اس میں جو ہے پاکستان پیپلز پارٹی کا ووٹ لینا ہے، انہیں راضی کرنا ہے، انہیں اچھا بچہ بنانا ہے، ان کا جو ہے وہ سافٹ ویئر کو اپڈیٹ کرنا ہے، تو اس کے لیے جو ہے وہ اس قسم کے بیانات دینے کی ضرورت پڑتی ہے، جس قسم کا جوشیلا بیان جو ہے وہ گورنر سندھ کی جانب سے دلوایا گیا ہے، جس قسم کا لب و لہجہ استعمال کیا گیا ہے، وہ ان کو راہ راست پر لانے کے لیے کیا گیا۔ ان کو بھی پتہ ہے کہ یہ اس سے ہوگا کچھ بھی نہیں، کوئی آتش فشاں نہیں پھٹے گا، نہ کوئی جوالا مکھی پھٹے گی۔ یہ 28ویں ترمیم کے لیے اور جو 18ویں ترمیم کو رول بیک کرنے کے لیے جو ہے ان کا جو ہے وہ سافٹ ویئر کو اپڈیٹ کر دیا گیا ہے، اس سانحہ گل پلازا پر چیخ و پکار کرنے کی شکل میں۔ اور جو ان سے بڑی غلطی ہو گئی تھی، یا دشمن جو انہوں نے خود وفاق کو اور اصل سرکار کو بلیک میل کرنے کے لیے جو ہے خیبر پختونخوا کے وزیر اعلیٰ کو جو ہے وہ سندھی ٹوپی اور اجرک اڑائی تھی، وہ ان کے گلے پڑ گئی۔ وہ بلیک میلنگ کرتے کرتے جو ہے خود بلیک میلنگ کا اس وقت شکار ہو گئے۔ اس کو کہتے ہیں کہ پوری کے چکر میں آدھی سے بھی جانا، دوسروں کے لیے گڑھا کھودو گے تو خود بھی اس گڑھے میں آپ گر سکتے ہو۔ تو سندھ سرکار اور خود پاکستان پیپلز پارٹی کے کرتا دھرتا جو ہے وہ اب ہمیں اس گڑھے میں خود گرتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں۔ بڑی سرکار سے پنگا لینے کی شکل میں یا بڑی سرکار کو آنکھیں دکھانے کی صورت میں یہ ہے اس وقت کا پروگرام۔ اسی کے ساتھ ناظرین چاہتا ہوں اللہ حافظ۔